बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की चौथा हिस्सा पेश खिदमत है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दोनों फौजों को मुदगम करने का वक्त 7 रोज मुकर्रर किया था। कागजी कार्रवाई होती रही। नाजी पूरी तरह तावन करता रहा। 4 रोज गुजर चुके थे। इस दौरान नाजी एक बार फिर सलाहुद्दीन अय्यूबी से मिला, लेकिन उसने कोई शिकायत न की। तफसीली रिपोर्ट देकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को मुतमिन कर दिया कि 7वें रोज दोनों फौजें एक हो जाएंगी। सलाहुद्दीन अय्यूबी के नायबीन ने भी इसे यकीन दिलाया कि नाजी दयानतदारी से तावन कर रहा है, मगर अली बिन सफियान की रिपोर्ट किसी हद तक परेशान कुन थी। उसकी इंटेलिजेंस सर्विस ने रिपोर्ट दी थी कि सूडानी फौज के सिपाहियों में बेइत्मीनानी पाई जाती है। वो मिस्री फौज में मुदगम होने पर खुश नहीं हैं। उनके दरमियान ये अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि मिस्री फौज में मुदगम होकर उनकी हैसियत गुलामों की सी हो जाएगी, उन्हें माले गनीमत से भी हिस्सा नहीं मिलेगा और उनसे बार बर्दारी का काम लिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह कि इन्हें शराब नोशी की भी इजाज़त नहीं होगी। अली बिन सफियान ने ये रिपोर्टें सलाहुद्दीन अय्यूबी को पेश की और सलाहुद्दीन अय्यूबी ने उसे कहा कि ये लोग तवील वक्त से ऐश कर रहे हैं, इसलिए यकीनन इन्हें ये सब कुछ पसंद नहीं आएगा। मुझे उम्मीद है कि वो नए हालात और माहौल के आदी हो जाएंगे। उस लड़की से मुलाकात हुई या नहीं? सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पूछा। नहीं, अली बिन सफियान ने जवाब दिया, उससे मुलाकात मुमकिन नजर नहीं आती। मेरे आदमी नाकाम हो चुके हैं। नाजी ने उसे कैद कर रखा है। उससे अगली रात का वाकया है। रात अभी तारीख हुई थी। ज़कोई अपने कमरे में थी। नाजी औरोश के साथ अपने कमरे में था कि उन्हें घोड़ों के कदमों की आवाजें सुनाई दी। नाजी ज़कोई ने पर्दा हटाकर देखा। बाहर के चिरागों की रोशनी में उसे 2 घोड़सवार घोड़ों से उतरते दिखाई दिए। लिबास से वो ताजर मालूम होते थे, लेकिन वो घोड़ों से उतरकर नाजी के कमरे की तरफ चले तो उनकी चाल बता रही थी कि ये ताजर नहीं हैं। इतने में औरोश बाहर निकला। दोनों सवार उसे देखकर रुक गए और औरोश को सिपाहियों के अंदाज से सलाम किया। औरोश ने उनके गिर्द घूमकर उनके लिबास का जायजा लिया, फिर उन्हें कहा कि हथियार दिखाओ। दोनों ने फुर्ती से अपने चूगे खोले और हथियार दिखाए। उनके पास छोटी तलवारें और एक खंजर था। औरोश उन्हें अंदर ले गया। दरबान एक तरफ खड़ा था। ज़कोई गहरी सोच में खो गई। वो कमरे से निकली और नाजी के कमरे का रुख किया, मगर दरबान ने उसे दरवाजे पर रोक लिया और कहा कि उसे हुक्म मिला है कि किसी को अंदर न जाने दिया जाए। ज़कोई को वहां ऐसी हैसियत हासिल हो गई थी कि वो कमांडरों पर भी हुक्म चलाने लगी थी। दरबान के रोकने से वो समझ गई कि कोई खास बात है। उसे याद आया कि 2 रातें पहले नाजी ने इसकी मौजूदगी में औरत से कहा था, मैं ईसाई बादशाहों को मदद के लिए बुला रहा हूँ, तुम 2 प्याम्बर तैयार करो, उन्हें बहुत दूर जाना है। और फिर उसने ज़कोई को अपने कमरे में चले जाने का कहा था और उसने बगावत की बातें भी की थी। ये सब कुछ सोचकर वो अपने कमरे में वापस चली गई। उसकी और नाजी के खास कमरे के दरमियान एक दरवाज़ा था जो दूसरी तरफ से बंद था। उसने उस दरवाजे के साथ कान लगा दिए। उधर से उसे कोई बात समझ न आई। कुछ देर बाद उसे नाजी की बड़ी साफ बातें सुनाई देने लगी। आबादियों से दूर रहना, अगर कोई शक में पकड़ने की कोशिश करे तो सबसे पहले ये पैगाम गायब करना, जान पाल खेत जाना, जो भी रास्ते में हायल हो उसे खत्म कर देना। तुम्हारा सफर 4 दिनों का है, 3 दिनों में पहुंचने की कोशिश करना। सिमत याद कर लो, शमाल मशरक। दोनों आदमी बाहर निकले तो ज़कोई भी बाहर आ गई। उसने देखा कि वो दोनों घोड़ों पर सवार हो रहे थे। नाजी और औरोश भी बाहर खड़े थे, सवारों को अलविदा कहने निकले होंगे। सवार बहुत तेजी से रवाना हो गए। नाजी ने ज़कोई को देखा तो उसे बुलाकर कहा, मैं बाहर जा रहा हूँ, काम बहुत है, तुम आराम करो, अगर अकेले दिल न लगे तो हरम में घूम फिर आना। हाँ, ज़कोई ने कहा, जब से आई हूँ बाहर नहीं निकली।
नाजी और औरश चले गए। ज़कोई ने चुगा पहना, कमरबंद में खंजर उड़सा और हरम की तरफ चल पड़ी। वो जगह चंद 100 गज दूर थी। वो नाजी पर यह जाहिर करना चाहती थी कि वो हरम में गई है। दरबान को भी उसने यही बताया कि वो हरम में जा रही है। हरम में दाखिल हुई तो वहां की रहने वालियों ने उसे हैरान होकर देखा। वो पहली दफा वहां गई थी। सब ने उसका इस्तकबाल किया और उन 2 लड़कियों ने भी उसे खुश आमदीद कहा जो उसे कत्ल कराना चाहती थी। ज़कोई सबसे मिली, हर एक के साथ बातें की और वापस चल पड़ी। वो खरांट मुलाजमा भी वही थी जिसे उसके कत्ल के लिए कहा गया था। उसने ज़कोई को बड़ी गौर से देखा। ज़कोई बाहर निकल गई। हरम वाले मकान और नाजी की रहायशगाह का दरमियानी इलाका ऊंचा नीचा था और वीरान। ज़कोई हरम से निकली तो नाजी की रहायशगाह की तरफ जाने की बजाय बहुत तेज तेज दूसरी सिमत चल पड़ी। उधर एक पगडंडी भी थी, लेकिन ज़कोई उससे जरा दूर हटकर चल रही थी। उससे 15-20 कदम पीछे एक स्याह साया चला जा रहा था। वो कोई इंसान ही हो सकता था, मगर सर से पांव तक एक लिबादे में लिपटा होने की वजह से स्याह भूत लगता था। ज़कोई की रफ्तार तेज हुई तो उस भूत ने भी अपनी रफ्तार तेज कर दी। आगे घनी झाड़ियां थीं। ज़कोई उनमें रूपोश हो गई। स्याह भूत भी झाड़ियों में गायब हो गया। वहां से कोई 250-300 गज आगे सलाहुद्दीन अयूबी की रहायशगाह थी, जिस गिर्द गिर्द फौज के आला रुतबों के अफराद रहते थे। ज़कोई का रुख उधर ही था। वो घनी झाड़ियों में से निकली ही थी कि बाई तरफ से स्याह भूत उठा। चांदनी बड़ी साफ थी, फिर भी इसका चेहरा नजर नहीं आता था। उसके पांव की आहट भी नहीं थी। भूत का हाथ ऊपर उठा, चांदनी में खंजर चमका और बिजली की तेजी से खंजर ज़कोई के बाएं कंधे और गर्दन के दरमियान उतर गया। ज़कोई की चीख नहीं निकली, खंजर उसके कंधे से निकल गया। ज़कोई ने इतना गहरा जख्म खाकर भी नहायत तेजी से अपने कमरबंद से खंजर निकाला। भूत ने उस पर दूसरा वार किया तो ज़कोई ने उसके खंजर वाले बाजू को अपने बाजू से रोककर अपना खंजर भूत के सीने में घोंप दिया। उसे चीख सुनाई दी जो किसी औरत की थी। ज़कोई ने अपना खंजर खींचकर दूसरा वार किया जो भूत के पेट में उतर गया। उसके साथ ही इसके अपने पहलू में खंजर लगा, लेकिन ज्यादा गहरा नहीं उतरा था। भूत चकराकर गिरा। ज़कोई ने यह नहीं देखा कि इस पर हमला करने वाला कौन था। वो दौड़ पड़ी। उसके जिस्म से खून बहुत तेजी से बह रहा था। सलाहुद्दीन अयूबी का मकान उससे चांदनी में नजर आने लगा। आधा फासला तय करके उसे चक्कर आने लगे। उसकी रफ्तार सुस्त होने लगी। उसने चिल्लाना शुरू कर दिया, अली अयूबी, अली अयूबी। उसके कपड़े लाल सुर्ख हो गए थे और वो बड़ी मुश्किल से कदम घसीट रही थी। उसकी मंजिल थोड़ी ही दूर रह गई थी, जहां तक पहुंचना उसके लिए मुमकिन नजर नहीं आता था। वो मुसलसल सलाहुद्दीन अयूबी और अली बिन सफियान को पुकारे जा रही थी। करीब कहीं एक गश्ती संतरी फिर रहा था। उसे उसकी आवाज सुनाई दी तो वो दौड़कर पहुंचा। ज़कोई उस पर गिर पड़ी और कहा, मुझे अमीर मिस्र तक पहुंचा दो, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी। संतरी ने इसका खून देखा तो उसे पीठ पर लाद कर दौड़ पड़ा। सलाहुद्दीन अयूबी अपने कमरे में बैठा अली बिन सफियान से रिपोर्ट ले रहा था। इसके 2 नायब भी मौजूद थे। ये रिपोर्टें कुछ अच्छी नहीं थी। अली बिन सफियान ने बगावत के खदशे का इजहार किया था, जिस पर गौर हो रहा था। दरबान घबराहट के आलम में अंदर आया और बताया कि एक सिपाही एक जख्मी लड़की को उठाए बाहर खड़ा है। कहता है ये लड़की अमीर मिस्र से मिलना चाहती है। ये सुनते ही अली बिन सफियान कमान से निकले हुए तीर की तरह कमरे से बाहर निकल गया। उसके पीछे सलाहुद्दीन अयूबी दौड़ा। इतने में लड़की को अंदर ले आए। सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, तबीब और जिर्राह को फौरन बुलाओ। लड़की को सलाहुद्दीन अयूबी ने अपने पलंग पर लटा दिया। जरा सी देर में पलंग पोश खून से लाल होने लगा। किसी को ना बुलाओ, लड़की ने नहीफ आवाज में कहा, मैं अपना फर्ज अदा कर चुकी हूँ। तुम्हें जख्मी किसने किया है? ज़कोई अली बिन सफियान ने पूछा। पहले जरूरी बातें सुन लो, ज़कोई ने कहा। शमाल मशरक की तरफ सवार दौड़ा दो। 2 सवार जाते नजर आएंगे। दोनों के चूगे बादामी रंग के हैं। एक का घोड़ा बादामी और दूसरे का स्याह है। वो ताजर लगते हैं। उनके पास सालार नाजी का तहरीरी पैगाम है जो ईसाई बादशाह फ्रैंक को भेजा गया है। नाजी की ये सूडानी फौज बगावत करेगी, मुझे और कुछ भी मालूम नहीं। तुम्हारी सल्तनत सख्त खतरे में है। उन 2 सवारों को रास्ते में पकड़ लो, तफसील उनके पास है। बोलते बोलते ज़कोई को गशी आने लगी। 2 तबीब आ गए। उन्होंने ज़कोई का खून बंद करने की कोशिश शुरू कर दी।
اس کے منہ میں دوائیاں ڈالیں جن کے اثر سے وہ بولنے کے قابل ہو گئی۔ وہ ضروری پیغام دے چکی تھی۔ اس کے بعد اس نے دوسری باتیں سنائیں، مثلا ناجی نے اوروش کے ساتھ کیا باتیں کی تھی، اسے کس طرح اپنے کمرے میں بھیج دیا گیا تھا، ناجی کا غصہ اور بھاگ دوڑ، دو سواروں کا آنا وغیرہ۔ پھر اس نے بتایا کہ اسے کچھ علم نہیں کہ اس پر حملہ کرنے والا کون تھا۔ وہ موقع موزوں دیکھ کر ادھر ہی رپورٹ دینے کے لیے آ رہی تھی کہ پیچھے سے کسی نے اسے خنجر گھونپ دیا۔ اس نے اپنا خنجر نکال کر حملہ آور پر حملہ کیا۔ حملہ آور کی چیخ بتاتی تھی کہ وہ کوئی عورت ہے۔ اس نے حملے کی جگہ بتائی۔ اسی وقت اس جگہ آدمی دوڑا دیے گئے۔ زکوئی نے کہا تھا کہ وہ زندہ نہیں ہو سکتی۔ اس کے خنجر اس کے سینے اور پیٹ میں لگے تھے۔ خون رک نہیں رہا تھا، زیادہ تر خون تو پہلے ہی بہہ گیا تھا۔ زکوئی نے صلاح الدین ایوبی کا ہاتھ پکڑا اور چوم کر کہا، اللہ آپ کو اور آپ کی سلطنت کو سلامت رکھے۔ آپ شکست نہیں کھا سکتے۔ مجھ سے زیادہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ صلاح الدین ایوبی کا ایمان کتنا پختہ ہے۔ پھر اس نے علی بن سفیان سے کہا، میں نے کوتاہی تو نہیں کی، آپ نے جو فرض مجھے سونپا تھا وہ میں نے پورا کر دیا ہے، تم نے اس سے زیادہ پورا کیا ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، میرے تو وہم گمان میں بھی نہ تھا کہ ناجی اس حد تک خطرناک کارروائی کرے گا اور تمہیں جان کی قربانی دینی پڑے گی۔ میں نے تمہیں صرف مخبری کے لیے وہاں بھیجا تھا۔ کاش میں مسلمان ہوتی، زکوئی نے کہا۔ اس کے آنسو نکل آئے۔ اس نے کہا، میرے اس کام کا جو بھی معاوضہ دینا ہے وہ میرے اندھے باپ اور سدا بیمار ماں کو دے دینا۔ ان کی معذوریوں نے مجھے 12 سال کی عمر میں رقاصہ بنا دیا تھا۔ زکوئی کا سر ایک طرف ڈھلک گیا، آنکھیں ادھ کھلی رہیں اور ہونٹ اس طرح نیم وا جیسے مسکرا رہی ہو۔ طبیب نے نبض پر ہاتھ رکھا اور صلاح الدین ایوبی کی طرف دے کر سر ہلایا۔ زکوئی کی روح اس کے زخمی جسم سے آزاد ہو گئی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے کہا، یہ کسی بھی مذہب کی تھی، اسے پورے اعزاز کے ساتھ دفن کرو، اس نے اسلام کے لیے جان قربان کی ہے، یہ ہمیں دھوکہ بھی دے سکتی تھی۔ دربار نے بتایا کہ باہر ایک عورت کی لاش آئی ہے، جا کر دیکھا، وہ ایک ادھیڑ عمر عورت کی لاش تھی، جائے وقوع سے 2 خنجر ملے تھے۔ اس عورت کو کوئی نہیں پہچانتا تھا، یہ ناجی کے حرم کی ملازمہ تھی جس نے انعام کے لالچ میں زکوئی پر قاتلانہ حملہ کیا تھا۔ رات کو ہی زکوئی کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کر دیا گیا اور ملازمہ کی لاش گڑھا کھود کر دفنا دی گئی۔ دونوں کو خفیہ طریقے سے دفنایا گیا۔ انہیں جب دفنایا جا رہا تھا، صلاح الدین ایوبی نے نہایت اعلیٰ نسل کے 8 جوان گھوڑے منگوائے اور 8 سوار منتخب کر کے انہیں علی بن سفیان کی کمان میں ناجی کے ان 2 آدمیوں کے پیچھے دوڑا دیا جو ناجی کا پیغام لے کے جا رہے تھے۔ زکوئی کون تھی؟ وہ مراکش کی ایک رقاصہ تھی۔ کسی کو بھی معلوم نہیں کہ اس کا مذہب کیا تھا۔ وہ مسلمان نہیں تھی، عیسائی بھی نہیں تھی، جیسا کہ کہا جا چکا ہے کہ علی بن سفیان صلاح الدین ایوبی کی انٹیلیجنس کا سربراہ تھا۔ اسے دوسروں کے راز معلوم کرنے کے لیے کئی ڈھنگ اختیار کرنے پڑتے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے اسے اپنے ساتھ مصر سے لایا تھا۔ یہاں آ کر معلوم ہوا کہ سوڈانی فوج کا سپہ سالار ناجی سازشی اور شیطان ہے۔ اس کے اندرون خانہ حالات معلوم کرنے کے لیے علی بن سفیان نے جاسوسوں کا جال بچھا دیا تھا۔ اسے راز کی ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ناجی حسن بن صباح کے فدائیوں کی طرح مخالفین کو حسین لڑکیوں اور حشیشین سے پھانستا، اپنا گرویدہ بناتا یا مروا دیتا ہے۔ علی بن سفیان نے تلاش بسیار کے بعد کسی کی وساست سے زکوئی کو مراکش سے حاصل کیا اور خود بردہ فروش کا بہروپ دھار کر اسے ناجی کے ہاتھ بیچ دیا۔ اس لڑکی میں ایسا جادو تھا کہ ناجی سے صلاح الدین ایوبی کو پھانسنے کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا، مگر خود ہی اس لڑکی کے دام میں پھنس گیا۔ پھنسا بھی ایسا کہ اس کے سامنے وہ اپنے نائب سالار کے ساتھ راز کی باتیں کرتا رہا۔ اس نے زکوئی کو جشن کی رات صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں بھیج دیا اور اپنی اس فتح پر بے حد مسرور تھا کہ صلاح الدین ایوبی کا اس نے بت توڑ دیا ہے۔ اب وہ اسی لڑکی کے ہاتھوں اسے شراب بھی پلا سکے گا اور پھر اسے اپنا مرید بنا لے گا، مگر اس کے فرشتوں کو بھی معلوم نہ ہو سکا کہ زکوئی صلاح الدین ایوبی کی ہی جاسوسہ تھی۔ وہ اسی خیمے میں رپورٹیں دیتی رہی اور صلاح الدین ایوبی سے ہدایات لیتی رہتی تھی۔ اس کے خیمے سے نکل کر زکوئی دوسری طرف چلی گئی تھی، جہاں اسے منہ سر لپیٹے ایک آدمی ملا۔ وہ آدمی علی بن سفیان تھا، جس نے اسے کچھ اور ہدایات دی تھیں۔ اس کے بعد زکوئی ناجی کے گھر سے باہر نہ نکل سکی، اس لیے وہ علی بن سفیان کو کوئی رپورٹ نہ دے سکی۔ آخر اسے موقع مل گیا۔
اور وہ ایسی خبر لے کر وہاں سے نکلی جو خدا کے سوا کسی اور کو معلوم نہ تھی۔ یہ زکوئی کی بدنصیبی تھی کہ حرم میں اس کے خلاف اس لیے سازش ہو رہی تھی کہ اس نے ناجی پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ سازش کامیاب ہو گئی اور زکوئی قتل ہو گئی، لیکن وہ اطلاع پہنچانے تک زندہ رہی۔ اس کے مرنے سے کچھ عرصہ بعد وہ معاوضہ جو علی بن سفیان نے اس کے ساتھ طے کیا تھا صلاح الدین ایوبی کی طرف سے انعام، اور وہ رقم جو علی بن سفیان نے ناجی سے بردہ فروش کے بیس میں زکوئی کی قیمت کے طور پر وصول کی تھی، مراکش میں زکوئی کے معذور والدین کو ادا کر دی۔ موت کی اس رات کے ستارے ٹوٹ گئے اور صبح طلوع ہوئی تو علی بن سفیان 8 سواروں کے ساتھ انتہائی رفتار سے شمال مشرق کی طرف جا رہا تھا۔ آبادیاں دور پیچھے رہ گئیں۔ اسے معلوم تھا کہ فرینک کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچنے کا راستہ کون سا ہے۔ رات انہوں نے گھوڑوں کو تھوڑی دیر آرام دیا تھا۔ یہ عربی گھوڑے تھکے ہوئے بھی تازہ دم لگتے تھے۔ دور افق پر کھجور کے چند ایک درختوں میں علی کو 2 گھوڑے جاتے نظر آئے۔ اس نے اپنی پارٹی کو رستہ بدلنے اور اوٹ میں ہونے کے لیے ٹیلوں کے ساتھ ساتھ وہ جانے کو کہا۔ وہ صحرا کا رازداں تھا، بھٹکنے کا اندیشہ نہ تھا۔ اس نے رفتار اور تیز کر دی۔ اگلے 2 سواروں اور اس کی پارٹی میں کم و بیش 4 میل کا فاصلہ رہ گیا۔ یہ فاصلہ طے ہو گیا مگر گھوڑے تھک گئے۔ وہ جب کھجوروں کے درختوں تک پہنچے تو 2 سوار کوئی 2 میل دور مٹی کی ایک پہاڑی کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے۔ ان کے گھوڑے بھی شاید تھک گئے تھے۔ دونوں سوار اترے اور نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ وہ پہاڑوں کی اوٹ میں بیٹھ گئے ہیں، علی بن سفیان نے کہا اور راستہ بدل دیا۔ فاصلہ کم ہوتا گیا اور جب فاصلہ چند سو گز رہ گیا تو دونوں سوار اوٹ سے سامنے آئے۔ انہوں نے گھوڑوں کے سر پر دوڑنے کا شور سن لیا تھا۔ وہ دوڑ کر غائب ہو گئے۔ علی بن سفیان نے گھوڑے کو اینٹ لگائی۔ تھکے ہوئے گھوڑوں نے وفاداری کا ثبوت دیا اور رفتار تیز کر دی۔ باقی گھوڑے بھی تیز ہو گئے۔ پہاڑی کے اندر گئے تو دونوں سوار وہاں سے جا چکے تھے مگر دور نہیں گئے تھے۔ وہ شاید گھبرا بھی گئے تھے۔ آگے ریتلی چٹانیں تھیں، انہیں راستہ نہیں مل رہا تھا، کبھی دائیں جاتے کبھی بائیں۔ علی بن سفیان نے اپنے گھوڑے ایک صف میں پھیلا دیے اور بھاگنے والوں سے 100 گز دور جا پہنچا۔ ایک تیر انداز نے دوڑتے گھوڑے سے تیر چلایا جو ایک گھوڑے کی اگلی ٹانگ میں لگا۔ گھوڑا بے قابو ہو گیا۔ تھوڑی سی اور بھاگ دوڑ کے بعد وہ دونوں گھیرے میں آ گئے اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ انہوں نے جھوٹ بولا، اپنے آپ کو تاجر کہا، لیکن تلاشی لی تو پیغام مل گیا جو ناجی نے انہیں دیا تھا۔ دونوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ گھوڑوں کو آرام کا وقت دیا اور یہ پارٹی واپس آئی۔ صلاح الدین ایوبی بے تابی سے انتظار کر رہا تھا۔ دن گزر گیا، رات بھی گزرتی جا رہی تھی۔ آدھی رات گزر گئی۔ ایوبی لیٹ گیا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ سحر کے وقت دروازے پر ہلکی سی دستک سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ دوڑ کر دروازہ کھولا۔ علی بن سفیان کھڑا تھا۔ اس کے پیچھے اس کے 8 سوار اور 2 قیدی کھڑے تھے۔ علی اور قیدیوں کو صلاح الدین ایوبی نے سونے کے کمرے میں ہی بلا لیا اور علی سے ناجی کا پیغام لے کر پڑھنے لگا۔ پہلے تو اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا، پھر جیسے یک لخت خون جوش مار کر اس کے چہرے اور آنکھوں میں چڑھ گیا۔ ناجی کا پیغام خاصا طویل تھا۔ اس نے سلیبیوں کے ایک بادشاہ فرینک کو لکھا تھا کہ فلاں دن اور فلاں وقت یونانیوں، رومیوں اور دیگر سلیبیوں کی بحریہ سے بحر روم کی طرف سے مصر میں فوجیں اتار کر حملہ کر دے۔ حملے کی اطلاع ملتے ہی 50,000 سوڈانی فوج امیر مصر کے خلاف بغاوت کر دے گی۔ مصر کی نئی فوج حملے اور بغاوت کا یک وقت مقابلہ کرنے کے قابل نہیں۔ اس کے عوض ناجی نے تمام تر مصر یا مصر کے بڑے حصے کی حکمرانی کی شرط پیش کی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے پیغام لے جانے والے دونوں سواروں کو تہ خانے کی قید میں ڈال دیا اور اسی وقت اپنی نئے فوج کا دستہ بھیج کر ناجی اور اس کے 3 نائبین کو ان کے مکانوں میں نظر بند کر کے پہرا لگا دیا۔ ناجی کے حرم کی تمام عورتیں آزاد کر دی گئیں۔ اس کے ذاتی خزانے کو سرکاری خزانے میں ڈال دیا گیا اور ساری کارروائی خفیہ رکھی گئی۔ صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان کی مدد سے ناجی کے اس خط میں جو پکڑ لیا گیا تھا حملے کی تاریخ کو مٹا کر اگلی تاریخ لکھ دی۔ 2 ذہین آدمیوں کو یہ پیغام دے کر شاہ فرنیک کی طرف روانہ کر دیا۔ ان آدمیوں کو یہ ظاہر کرنا تھا کہ وہ ناجی کے پیامبر ہیں۔ انہیں روانہ کر کے اس سڈانی فوج کو مصری فوج میں مدغم کرنے کا حکم روک لیا۔ 8ویں روز پیامبر واپس آ گئے۔ وہ ناجی کا پیغام دے آئے اور فرینک کا جواب ناجی کے نام لے آئے۔ فرنیک نے لکھا تھا کہ حملے کی تاریخ سے 2 دن پہلے سوڈانی فوج بغاوت کر دے تاکہ صلاح الدین ایوبی کو
सलीबियों का हमला रोकने का होश ही न रहे। अली बिन सफियान ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की इजाजत से इन दो प्यांपरों को नजरबंद कर दिया। ये बाइज्जत नजरबंदी थी जिसमें इन दोनों के आराम और बेहतरीन खुराक वगैरह का खसूसी इंतजाम किया गया। ये एक एहतियाती तदबीर थी ताकि ये राज फाश न हो जाए। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने बहरा रूम के साहल पर उन मकामात पर अपनी फौज को छुपा दिया जहां सलीबियों की बहरिया को लंगरदाज होना था और फौजें उतारनी थी। उसने इन मकामात से दूर अपनी बहरिया भी छुपा दी। हमले में अभी कुछ दिन बाकी थे। एक मुअर्रख सिराजुद्दीन ने लिखा है कि सूडानी फौज ने सलीबियों के हमले से पहले ही बगावत कर दी, जो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ताकत से नहीं बल्कि डिप्लोमेसी और हुस्न सलूक से दबा दी। बगावत की नाकामी की एक वजह यह भी थी कि बागियों को अपना सालार नाजी कहीं नजर नहीं आया और इसका कोई नायब भी सामने ना आया। वो सब कैद में थे, मगर एक और मुअर्रख हिताची लिखता है कि सूडानी फौज ने हमले के बहुत बाद बगावत की थी। ताहम ये दोनों मुअर्रख बाकी वाकयात पर मुतफिक नजर आते हैं। दोनों ने लिखा है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने नाजी और उसके नायबीन को कैद में सजाए मौत देकर रात के वक्त गुमनाम कब्रों में दफन करा दिया। इन दोनों मुअर्रखों ने और तीसरे मुअर्रख लैनपोल ने भी सलीबियों की बहरिया के दादोशुमार एक ही जैसे लिखे हैं। वो लिखते हैं कि खत में दी हुई तारीख के ऐन मुताबिक सलीबियों की बहरिया, जिसमें फरनैक की, यूनान की, रूमियों की और सिसिली की बहरिया शामिल थीं, मुतहदा कमान में बहरा रूम में नमूदार हुई। मुअर्रखों के अदादोशुमार के मुताबिक जंगी जहाज़ों की तादाद 150 थी। उसके अलावा 12 जंगी जहाज बहुत बड़े थे। इनमें मिस्र में उतारने के लिए फौज थी। इस फौज का सलीबी कमांडर एमलरेक था। जिन बादबानी कश्तियों में रसद थी उनकी तादाद का सही अंदाजा नहीं किया जा सका। जहाज दो कतारों में आ रहे थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दफा की कमान अपने पास रखी। उसने सलीबियों की बहरिया को साहल के करीब आने दिया। सबसे पहले बड़े जहाज लंगरदाज हुए। अचानक उन पर आग बरसने लगी। ये मंजनीकों से फेंकी हुई मशलें थीं और आग के गोले और ऐसे तीर भी थे जिनके पिछले हिस्से जलती हुई मशलों की मानंद थे। मुसलमानों की बरसाई हुई इस आग ने जहाज़ों और कश्तियों के बादबानों को आग लगा दी। जहाज लकड़ी के बने हुए थे, फौरन जल उठे। उधर से मुसलमानों के छुपे हुए जहाज आ गए, उन्होंने भी आग ही बरसाई। यूं मालूम होता था जैसे बहरे रूम जल रहा हो। सलीबियों के जहाज रुख मोड़कर एक दूसरे से टकराने और एक दूसरे को जलाने लगे। इनमें से सलीबी फौज समंदर में कूद गई। इनमें से जो सिपाही साहल की तरफ आए वो सुल्तान अय्यूबी के तीर अंदाजों का निशाना बने। उधर नूरुद्दीन जंगी ने शाह फरनैक की सल्तनत पर हमला कर दिया। फरनैक ने अपने फौज को मिस्र में दाखिल करने के लिए खुश्की के जरिए रवाना कर दिया था। फरनैकी सलीबियों की बहरिया के साथ था। उसे अपने मुल्क पर हमले की इत्तला मिली तो बड़ी मुश्किल से जान बचाकर अपने मुल्क में पहुंचा, मगर वहां की दुनिया ही बदल गई थी। बहरे रूम में सलीबियों का मुतहदा बेड़ा नजर आतिश हो गया और फौज जल कर और डूब कर खत्म हो गई। सलीबियों का एक कमांडर एमलरेक बच गया। उसने हथियार डालकर सुलह की दरखास्त की, जो बहुत बड़ी रकम के एवज मंजूर कर ली गई। यूनानी और सिसिली वालों के कुछ जहाज बच गए थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन्हें अपने जहाज वापस ले जाने की इजाजत दे दी, मगर रास्ते में ऐसा तूफान आया कि तमाम तर बचे कुचे जहाज गर्क हो गए। 19 दिसंबर 1169 के रोज सलीबियों ने अपनी शिकस्त पर दस्तखत किए और सलाहुद्दीन अय्यूबी को तावान अदा किया। बेशतर मौरखीन और माहरीन हरबो ज़र्ब ने सलाहुद्दीन अय्यूबी की इस फतह का सहरा उसकी इंटेलिजेंस के सर बांधा है। रकासा ज़गोई का जिक्र उस दौर के एक मराकशी वकायनगार असदुल अज़दी ने किया है और अली बिन सफियान का तारह भी इसी वकायनगार की तहरीर से हुआ है। ये तो इब्तदा थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी की जिंदगी पहले से ज्यादा खतरों में घिर गई थी।